औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद। तो आज की वीडियो में मैंने आप सब लोगों के साथ बहुत सारे डिफरेंट वेज शेयर करने हैं किस तरीके से हम अपने दरूद पाक की तादाद को बढ़ा सकते हैं। मुझे अक्सर मैसेजेस आते हैं कि हमारी दरूद पाक की तादाद कम हो गई, हमारे दरूद पाक की तादाद में ज़्यादा इजाफा नहीं हो पा रहा, हम किस तरीके से ज़्यादा करें, किस तरीके से हम इसमें इंक्रीज़ करें। क्योंकि मैं हर वक्त एक ही बात आप लोगों के साथ करती रहती हूँ कि 1000 मरतबा दरूद इब्राहिमी पढ़ लें, 1000 मरतबा दरूद इब्राहिमी पढ़ लें। तो मैं आप सबके साथ क्या शेयर करना चाहती हूँ कि किस तरीके से आप उसको अचीव कर सकते हैं। लेकिन उससे पहले मैं एक बात और करना चाहूँगी। देखें, कंसिस्टेंसी मुस्तकिल मिजाजी डिपेंड करती है आप सबके लिए कि आप उसको फोकस कर रहे हैं, कि आप उसके ऊपर चल रहे हैं, कि आप उसके अकॉर्डिंग ये नहीं करें कि एक दिन पढ़ा दरूद अगले दिन बिल्कुल नहीं पढ़ा। वो एक बहुत ही तकलीफ दह दिन होता है जब आप बिल्कुल दरूद पाक नहीं पढ़ पाते। तो कम अज़ कम 100 तो पढ़ लिया ना आपने। एक तो इस चीज़ को माइंड में रखें। अब चलते हैं कुछ वेज की तरफ कि हम किस तरीके से दरूद पाक की जो तादाद है उसमें इंक्रीज़ कर सकते हैं। तो सबसे पहला तरीका ये है कि आप मेरे चैनल के ऊपर और इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी 1000 मरतबा दरूद इब्राहिमी, 100 मरतबा दरूद इब्राहिमी की वीडियो जो है वो मैंने लगाई होगी। उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। अब उसको जब आप खोलेंगे तो आप क्या करें, उसको उस दरूद पाक की वीडियो को आप डाउनलोड भी कर सकते हैं कि कभी आपके पास इंटरनेट की एक्सेस नहीं है तो आप वहाँ पढ़ लें। लेकिन ओवरऑल क्या है कि हम जब आप उस वीडियो को प्ले करें, स्पेशली उन लोगों के लिए जिनकी स्पीड नहीं है, अगर आप उस स्पीड से भी तेज़ खुद से पढ़ सकते हैं तो इससे अच्छी कोई बात नहीं है। लेकिन जब आप ऐसे काम कर रहे हैं जहाँ पे आपके हाथों के अंदर तस्बीह नहीं हो सकती, या आपके हाथ में काउंटर नहीं हो सकता, तादाद नहीं हो सकती, तो वहाँ पर आप दरूद पाक की ऑडियो चला सकते हैं। एक बहन मुझे बताती हैं कि वो कहती थी कि वो कुछ ना ऐसे काम करती थी, पेपर्स वगैरह पढ़ती थी या कोई चेक वगैरह कर रही होती थी किसी चीज़ को, पेपर्स वगैरह को, तो उनको लगता था कि शायद अगर वो दरूद पाक सुन के करेंगी ना तो वो सही तरह काम नहीं कर पाएंगी। तो वो कहती हैं कि वो दरूद पाक सुन के साथ साथ पढ़ती भी थी और उनका काम बहुत बेहतरीन होता था, बल्कि अक्सर औक़ात गलती भी होने लगती थी तो उससे वो बच जाती थी। और दो मैं इस चीज़ को उस तरह इनकरेज नहीं कर रही कि आप लोग जहाँ पे आपका माइंड लगना है वहाँ भी आप फिर दरूद पाक को, क्योंकि देखें दरूद पाक की बेहतरीन जो फॉर्म है पढ़ने की वो यही है कि आप फोकस से पढ़ें। लेकिन हर वक्त कैसे पढ़ा जाए उसमें तो यही चलें, फिर इसमें कोई बुराई नहीं है कि आप लोग जो है वो कोई ऐसा काम कर रहे हैं जब और आपके कपड़े पाक हैं, बेशक आपका वज़ू है नहीं है, और दो वज़ू करने को मैं तरजीह देती हूँ कि आपका वज़ू हो, लेकिन अगर वज़ू नहीं है और आप किसी ऐसे काम में हैं इन्वॉल्व कि आप बर्तन धो रही हैं या खाना बना रही हैं, अब इस सब में दिमाग उस तरह नहीं लग रहा, तो आप दरूद पाक लगा लें और साथ साथ पढ़ते जाएं, आपका दरूद पाक मुकम्मल होता चला जाएगा। इसके अलावा और किन चीज़ों में आप किन वक्तों पे आप दरूद पाक पढ़ सकते हैं। हमारी अक्सर बहनें जॉब करती हैं, अक्सर बहनें हमारी स्कूल कॉलेज यूनिवर्सिटी जाती हैं, तो भाई भी जाते हैं, सबकी बात मैं कर रही हूँ ओवरऑल। तो आप सब लोग उस टाइम में गाड़ी पे अगर जा रहे हैं तो गाड़ी के अंदर चला लें, ऑक्स वगैरह की फैसिलिटी अवेलेबल होती है, नहीं है तो फ़ोन के ऊपर लगा लें। फ़ोन की आवाज़ इतनी तो है कि आपको गाड़ी में सुनाई दे सके। और सबसे बढ़कर ये कि फ़ोन की जो आवाज़ है जब आपने गाड़ी में लगाया होगा दरूद पाक, तो आप इंशाल्लाह दरूद पाक की बरकत से हादसात से महफूज रहेंगे। मैंने एक बहन का वाक़या सुनाया था शायद आप लोगों के साथ कि वो दरूद पाक पढ़ती थी, इसी तरह उन्होंने वीडियो लगाई हुई थी और दरूद पाक को पढ़ रही थी। किचन से बाहर आई तो अंदर किचन में उनके जैसे ही वो बाहर आई हैं 2 मिनट के फासले पर किचन में कुकर फट गया। तो दरूद पाक हमें बचाता भी है। दरूद पाक की तो इतनी फ़ज़ाइल हैं, लेकिन आज की वीडियो में फ़ज़ाइल से पहले मैं एक्सप्लेन करूँगी हम पढ़ेंगे तो फ़ज़ाइल मिलेंगे ना। अच्छा, उसके बाद तो जब आप गाड़ी चला रहे, जाहिर सी बात है आपके हाथ में काउंटर तस्बीह नहीं हो सकती, तो गाड़ी पे ध्यान देंगे या काउंटर पे ध्यान देंगे तो साथ दरूद पाक चला लें। उसके अलावा ये कि अगर आप लोग, और यकीन माने आपकी गाड़ी भी अच्छी चलेगी उसके अलावा फिर अगर आपके पास गाड़ी नहीं है और अगर आप बाइक पे जा रहे हैं तो हैंड फ्रीज लगाकर, वैसे मैं इस चीज़ को इस तरह प्रेफर उस तरह नहीं करूँगी कि दोनों कानों में हैंड फ्रीज डाल ली जाए, क्योंकि ये है कि अगर आप दोनों कानों में लगा लेंगे तो अक्सर औक़ात बाइक इज़ लाइक अ वेरी सेंसिटिव राइड, तो बेहतर है कि आप उसके ऊपर थोड़ा प्रिकॉशंस भी लें। अगर आपके पास कोई ऐसा वायरलेस हेडफोन है जो एक कान में लग सकता है और दूसरे कान में कुछ नहीं, तो बहुत अच्छी बात है। और यहाँ पे अगर आप लोग वीडियो के साथ नहीं सुन सकते तो आप खुद पढ़ते चले जाएं। यकीन माने सिर्फ 1 हफ्ता लगता है इस आदत को चौकन्ना होकर अपनी आदत बनाने में। चौकन्ना होकर आदत बनाने से मुराद ये है कि जैसे आज मैं तहिया करती हूँ कि मैं जब बाइक पर जाऊँगी मैं दरूद पाक पढ़ूंगी, खुद से पढ़ूंगी, ठीक है। तो अब ज़रूरी नहीं उसमें आपको तादाद पता लगे,
اس میں پھر یہ ہے کہ آپ پڑھتے رہیں گے، پھر اس میں یہ چیز آ جاتی ہے، اس میں تعداد کا بس نہیں پتہ لگ پاتا. تو آپ نے کیا کرنا ہے کہ پہلے آپ پڑھنا شروع ہوئے درود پہ، کیونکہ تعداد آپ کی فرشتے کاؤنٹ کریں، اللہ کے پاس کاؤنٹ ہو رہی ہے، اس کی ٹینشن نہیں لینی ہے آپ نے، ٹھیک ہے. تو درود پاک آپ پڑھ رہے ہیں، اب ہوگا کہ آپ تھوڑی دیر بعد آپ بھول جائیں گے، پھر آپ نے دوبارہ جو کرنا ہو کرو، نو میں نے تو یہ پڑھنا تھا. ایک ہفتہ دھیان سے اپنے مائنڈ کو ادھر سے ادھر نہ ہونے دیں. یقین کریں اس عادت سے نہ صرف بائک پہ جاتے وقت آپ درود پاک کی عادت بنا سکتے ہیں، بلکہ سارا دن پڑھنے کی عادت بنا سکتے ہیں. آپ کیوں اس بات کی فکر کرتے ہیں کہ ہم لوگ جو درود پاک پڑھ رہے ہیں وہ کیسے کتنا کاؤنٹ ہو رہا ہے ہمیں نہیں پتہ لگ رہا؟ تو اللہ اور اس کے فرشتے، ان کے پاس تو اس بات کا کاؤنٹ ہے، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس تو اس بات کا کاؤنٹ ہے کہ آپ نے کتنا پڑھا ہے. بے شک آپ کے پاس نہیں ہے، لیکن اس کے اندر بس یہ پرابلم آ جاتی ہے کہ اس عادت کو بنانا، پختہ کرنا، کیونکہ شیطان ہر وقت ہمارے پاس بن بن آتا رہتا ہے، مکھی کی طرح، ایک غلیظ مکھی کی طرح، اور اب وہ آپ کے کان کے پاس بار بار آ کے آپ کو کہیں اور کا خیال دے دے گا. لیکن اگر آپ چوکنا رہیں گے، اپنے مائنڈ کو تھوڑا اپنے قابو میں رکھیں گے، تھوڑی دیر بعد اپنے آپ کو ریمائنڈ پاتے ہیں کہ نہیں میں تو درود شریف پڑھی تھی، نہیں میں تو درود پاک پڑھی تھی یا پڑھا تھا، تو آپ کی روٹین بنتی چلی جائے گی. ٹرسٹ می آن دس. یہ ان لوگوں کے لیے ہے جو چاہتے ہیں کہ ہم بغیر گن کے پڑھیں یا بس پڑھتے رہیں، تو آپ ایسے کر سکتے ہیں. میں آلریڈی ایک کہانی سنا چکی ہوں، واقعہ سچا بلکہ، ایک بہن کا جو چلتے پھرتے درود پاک پڑھتی تھی تو ان کے معاملات کافی حل ہو گئے. تو یہ ساری چیزیں پلیز اپنے مائنڈ میں رکھیں کہ اس طریقے سے آپ لوگ اگر تعداد کے ساتھ آپ چاہتے ہیں تو میں نے آپ کو بتایا کوئی ایسا کام اگر آپ کر رہے ہیں جس کے اندر آپ کا مائنڈ نہیں لگ رہا، جیسے کچھ بہنیں وین پہ آتی جاتی ہیں، موبائلس ان کے پاس ہوتے ہیں، موبائلز اگر نہیں ہیں، جیسے الاؤڈ نہیں ہوتا کوئی انسٹیٹیوٹس میں، تو اس کی بھی پریشانی کی بات نہیں، آپ کاؤنٹر پکڑ لیں، درود پاک پڑھتے چلے جائیں. اکثر اوقات گھنٹہ بیچاری بچیاں اور بھائی ٹریول کرتے ہیں، تو اس کے اندر کیا ہے کہ آپ پڑھیں، اس ٹائم درود پاک پڑھیں. اگر ڈیلی کر رہے ہیں تو سوچیں اس میں کتنا آپ کے لیے فضل ہے کہ آپ روز درود پاک پڑھ کے جا رہے ہیں. تو ان ساری چیزوں کو اپنے مائنڈ میں رکھیں کہ کس اس کے علاوہ آپ اپنی زندگی کا تھوڑا سا جائزہ لیں کہ ہم کس ٹائم پہ فری ہیں یا فری نہیں ہیں، تو کون سے ٹائم پہ ہم ایسا کام کر رہے ہیں جس کے اندر ہمارا مائنڈ یوٹیلائز زیادہ نہیں ہو رہا. اس ٹائم پر بچوں کو کھانا کھلاتے وقت درود پاک پڑھیں. ہم لوگ اکثر اوقات بچوں کو کھانا کھلاتے وقت موبائل پہ اسکرول کرنا شروع کر دیتے ہیں، یا پھر کسی نہ کسی ایسے کام میں ملوث ہو جاتے ہیں جو کہ میرے خیال سے کوئی خاص فائدہ بخش نہیں ہوتا، فائدہ مند نہیں ہوتا. تو اس میں پریشان ہونے کی بالکل ضرورت نہیں ہے. آپ درود پاک کو وہاں پر اپنائیں اور اس کو یوٹیلائز کریں اس کام کو. اکثر اوقات بچے جب آپ کے اسکول کالج چلے جاتے ہیں اس ٹائم کے اوپر جب آپ گھر میں ہوتی ہیں تو اس کو یوٹیلائز کریں. آپ یقین کریں جتنا زیادہ کوئی لوگ کہتے ہیں نا کہ ہم اپنی زندگی بنانا چاہتے ہیں، کچھ عورتوں کے بڑے یہ آدمیوں کے بھی ایون کچھ کے ایسے واقعات ہوتے ہیں کہ وہ کہتی ہیں کہ ہم چاہتے ہیں کہ ہماری زندگی بنے، لیکن اب ہم کیسے سنواریں، ہمارے بچے ہو گئے ہیں، اب ہم کیا کریں کہ ہماری بھی ایک لائف ہو. تو آپ درود پاک پڑھنا شروع کر دیں، آپ کو خود ہی جو ہے وہ اللہ تعالیٰ آپ کی لائف بنوا دیں گے. یہ ایک بہت بڑا راز ہے. درود پاک آپ کی زندگی میں آپ کی پرسنالٹی بناتا ہے، آپ کے مسائل دور کرتا ہے. درود پاک جتنا زیادہ آپ کو سکون دے گا کوئی چیز نہیں دے گی. میں اپنی اگر بذات خود بات کروں تو جب مجھے محسوس ہوا ہے کہ میری لائف ٹریک سے ہٹ رہی ہے تو اس میں سب سے بڑا ریزن یہ ہوتا ہے کہ میری تعداد درود پاک کی پڑھنے کی کم ہو رہی ہوتی ہے، یعنی میں خود ڈی ٹریک ہو رہی ہوتی ہوں درود پاک پڑھنے سے. میں بھی آپ لوگوں کی طرح انسان ہوں. تو بس بات کہنے کی ہے کہ ہمیں ڈیلی بیسس پہ اپنے آپ کو ریمائنڈ کروانا ہے. تو میں نے آپ کے ساتھ 2 طریقے شیئر کیے. سب سے پہلے تو یہ کہ اپنی لائف کا جائزہ لیں. دوسرا یہ جس ٹائم پہ آپ کا مائنڈ نہیں لگ رہا آپ آڈیو والی ویڈیو چلا کر اس کے اوپر درود پاک سن سکتے ہیں اور ساتھ ساتھ پڑھ سکتے ہیں. دوسرا میتھڈ تھا وہ یہ تھا کہ اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کسی ایسی جگہ پر ہیں جہاں پہ آپ نہیں پڑھ سکتے ویڈیو کے ساتھ درود پاک، تو خود پڑھنا چاہتے ہیں، خود پڑھنا تو بہت ہی افضل ہے نا. تو اس کے اندر آپ یوں کریں کہ آپ ڈیلی بیسس پر اپنے آپ کو 1 ہفتہ تقریباً لگے گا اپنی عادت بنائیں، اور اس عادت کے اندر آپ نے یہی کرنا ہے کہ چوکنا ہو کر اپنی عادت بنانی. جب آپ کو لگے آپ درود پاک نہیں پڑھے، اپنے مائنڈ کو دوبارہ واپس لائیں اس جگہ پر. تو یہ ساری چیزیں ہیں. انشاءاللہ تعالیٰ میں دعا کرتی ہوں کہ ہم سب کی عادت بنے. اور اب ایک نیکسٹ ویڈیو بناؤں گی جس کے اندر ایک اور بونس ٹیکنیک ہوگی کہ کس طریقے سے اللہ تعالیٰ آپ کے اوپر مزید کرم کریں گے اور یہ ٹیکنیک ایسی ہے جو کہ اگر آپ ایک دفعہ اپلائی کر لیں گے تو آپ خود ہی اس سے کرامات نظر آنا شروع ہو جائیں گے. چلیں جی انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں پھر حاضر ہوں گی. تب تک کے لیے اللہ حافظ.